आप ये समझते हैं कि हमारी पार्लियामेंट वाकई रबर स्टैंप है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन अवाम की जो राय होती है वो तो ज़ाहिर है कि बेबुनियाद नहीं होती, कोई ना कोई उसकी वजह होती है। और लोग खुली आंखों के साथ देख रहे हैं कि भी पार्लियामेंट में फैसले नहीं होते। जो पार्टी हेड्स हैं या पार्टियों की जो क़यादत कर रहे होते हैं, हर चीज़ उनकी तरफ मुंतकिल कर दी जाती है और लेजिस्लेशन नहीं होती, ऑर्डिनेंस का सहारा लिया जाता है। पार्लियामेंट के अंदर कोई फैसला हो भी जाए तो उस पर अमल दरामद नहीं होता। तो इसीलिए लोगों ने बिल्कुल एक ठीक डायरेक्शन में ये राय दी है कि ये पार्लियामेंट्स बाख्तियार नहीं है, ये रबर स्टैंप हैं। उसकी वजह यही है कि पार्टियों के अंदर खुद जमहूरियत नहीं है, पार्टियों के अंदर खुद कोई फैसला करने का तरीक़ाकार नहीं है। वहाँ भी क़यादत फैसला करती है, किचन कैबिनेट पार्टियों में फैसला करती है। इसी बुनियाद पर वो सारा कल्चर जो है वो अवाम के मुंतखब अदारे पार्लियामेंट की तरफ मुंतकिल हो जाता है। इसी वजह से ना सियासत मजबूत हुई है, न जमहूरी अख्तियार आई हैं, न पार्लियामेंट मुस्तहकम हुई है और न पार्लिमानी रवायात के मुताबिक मुल्क को चलाने की कोशिश की गई है। पार्टी हेड्स जो हैं जमहूरियत का नाम लेते हैं और पार्टियों को चलाने वाले जो हैं वो हमेशा पार्लियामेंट और पार्लिमानी अक़दार की बात करते हैं, लेकिन कभी भी अक़दार की या जमहूरियत की इस रूह के मुताबिक अमल करने को तैयार नहीं होते हैं। इसी वजह से जो लोगों की राय है वो बहुत हद तक हकीकत पे मबनी है, बेसलेस है, तो इसलिए अदारा ख़त्म कर दिया जाए। हमने तो 10-12 तो आप ज़रा फिर भी ज़्यादा कह रहे हैं ना, यक रुकनी बाख्तियार ताकत और कुव्वतें भी बार बार मुसल्लत करके देख लें, फिर भी इलाज नहीं हुआ। असल इलाज यही है कि मामलात की इस्लाह होनी चाहिए और इस तरफ एक कोशिश होनी चाहिए, और ये कोशिश जो है ये पार्टियों में से हो सकती है, क़यादत में से हो सकती है। अब करन साहब जैसे फरमा रहे थे, इनकी पार्टी तो एक मुनफरिद पार्टी है कि इनके लीडर तो ना पाकिस्तान में हैं और ना कुछ पता चलता है कि राब्ता कमेटी आज कौन है और किस तरह चल रही है, या इनके लीडर जो हैं उन्होंने तो ये भी इन पर बड़ी शफकत की है कि भी पाकिस्तान के बजाय बरतानिया की शहरियत ले ली है। इसलिए ये सियासत और जमहूरियत में तो ये सारी चीज़ें अपने एक असरात पैदा करती है। ये क्यों नहीं हो रहा? इसलिए नहीं हो रहा कि जो पार्टियां पॉपुलर हो जाती हैं फिर वो पार्टी टिकट ऐसे लोगों को देती हैं जो बोने होते हैं, बेसलाहियत होते हैं, कि जो गूंगे होते हैं, जो उनके सामने बात न कर सकें। इस वजह से पार्टियों की अमलन रूह या हिस्स या जमहूरी मिजाज ही ख़त्म हो चुका होता है। फिर जब हम देखा है 85 से अब तक भी असम्बलियों में चलते आए हैं कि ब्रेकअप देखें तो कोई ऐसा नहीं होता कि भी वहाँ मेजॉरिटी कोई जागीरदारों की है या मेजॉरिटी कोई सरमायादार, मीडियाकर लोग होते हैं, लेकिन मेरिट पर टिकट नहीं उनको मिली होती, मेरिट पर वो जीत के नहीं आए होते, एक पार्टी पॉपुलैरिटी पे जीतते हैं और लीडरशिप की एक पर्सनल लॉयल्टी होती है जिसकी वजह से वो डिलीवर नहीं कर पाते। इसलिए हम देखें भी कौमी असम्बली की लाइब्रेरी है, बहुत कम अरकान होते हैं कि जो लाइब्रेरी में जाएं। कानून साजी का मरला होता है, बहुत कम हमारे मेंबर्स होते हैं जिनको ये मालूम हो कि ओरिजिनल कानून क्या है, अमेंडमेंट्स क्या आ रही हैं और इसको किस तरीके से डील करना है। इसी तरीके से जब सवालात होते हैं तो सवालात का मौके पे पता चलता है कि मेंबर को पता ही नहीं है कि उसके नाम का सवाल आया हुआ है या उसको जवाब किस तरह लेना है या उस पर सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस किस तरह करने हैं। मेरे कहने का मकसद ये है कि ये एक इज्तिमाई रोल है पार्लियामेंट के लिए कि पार्टी ठीक लोगों को टिकट दे, मेंबर्स ठीक तरीके से मेहनत करें, वो सवालात हों, वो तहरीक हों, वो लेजिस्लेशन हो, उसमें वो डिलीवर करेंगे तो पार्लियामेंट का तासुर ठीक होगा। अगर मेंबर्स अपना रोल ठीक तरीके से नहीं अदा करेंगे तो तासुर यही उभरेगा कि ये पार्लियामेंट रबर स्टैंप है। इसी वजह से फिर लोगों में बगावत होती है, नफरत होती है। इस वक्त भी आप देखें, अगर बिजली का बहरान है, महंगाई है, बेरोजगारी है, अफरात ज़र है, इधर बजट सारे ये बैठ के इत्तफाक के राय से मंजूर करते हैं, एक हफ्ते के बाद कार्बन के नाम पे टैक्स आ जाता है
سپریم کورٹ اس کو ختم کرتی ہے، حکومت آرڈیننس لے آتی ہے، اور یہ پارلیمنٹ اتنی یا قومی اسمبلی اتنی لولی لنگڑی اور اتنی بے زبان اور اتنی بے اچھا، آپ کے بارے میں بھی بے شمار خطا ہیں جی، جس میں جماعت اسلامی کو ڈسکس کیا لوگوں نے یہ کہا ہے کہ آپ لوگ بھی ربڑ سٹیمپ رہے ہیں، کبھی جنرل ضیاء اللہ کی ربڑ سٹیمپ تھے، کبھی آپ مشرف کے زمانے میں جس 17ویں ترمیم ہو رہی تھی اس وقت آپ نے ربڑ سٹیمپ کا کردار ادا کیا. اتنے سویپنگ مارکس نہیں دینے چاہیے کہ بھئی لوگ ہیں نا جی، لوگ سوال تو کرتے ہیں نا لیکن لیاقت یہ کا. تو اس وقت تو آپ فرما رہے ہیں نا جی. میں غلط فرما رہا ہوں؟ میں نہیں کہہ رہا کہ غلط، میں کہہ رہا ہوں آپ سویپنگ ریمارکس دے رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. ایک پارلیمنٹ ہوتی ہے، پارلیمنٹ کے اندر آپ رول دیکھیں کہ آپ نے ودن کانسٹیٹیوشن کوئی چیز کی ہے یا قواعد و ضوابط سے ہٹ کر کوئی بات کی. اختلاف تو ہر چیز پہ ہو سکتا ہے. آخر یہ 17 ترامیم ہوئی ہیں آئین میں، اس کے اندر 2 ایسی ترامیم ہیں کہ جن کو اتفاق رائے سے ترامیم کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. باقی جو ہیں 15 کی 15 ترامیم کے بارے میں اختلاف ہے. بعض ترامیم تو ایسی ہیں کہ بھٹو دور میں جن میں ممبرز کو اٹھا کے اسمبلی سے باہر پھینک دیا گیا اور محض 2/3 میجارٹی کی بنیاد پہ ترامیم کر لی گئیں. نہیں، وہ پارٹی کے اندر کی بات ہو رہی ہے نا سر، میں طارق عزیز صاحب کی طرف جانا میں نے. باقی میں تو اس پہ اگر آپ بات کریں گے کہ یہ جو ملٹری رولز میں ان کے بنائے ہوئے الیکشنز میں جب پارٹیز چلی جاتی ہیں تو پھر انہیں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. طارق عزیز صاحب، اگر آپ امیر جماعت اسلامی کو سعودی عرب شفٹ کر دیں اور وہاں سے اگر وہ پارٹی چلانا شروع کر دیں تو آپ کے لیے بھی بڑی بہتری ہوگی اس میں. لیکن نا جماعت کے دستور کے مطابق جو ہے نا، ایسا کوئی شخص ہمارا لیڈر نہیں بن سکتا جو ملک کے اندر موجود نہ ہو. اگر اس کی شہریت کسی اور ملک کی ہے وہ جماعت اسلامی کا نہ امیر بن سکتا ہے نہ کسی سطح کا وہ عہدیدار بن سکتا ہے. اگر اس کے پاس نیشنلٹی کسی اور ملک کی ہے وہ حتیٰ کہ جماعت اسلامی کا رکن بھی نہیں بن سکتا. اچھا، منور احسن صاحب کی جان کو خطرہ ہے ملک میں؟ دیکھیں نا جی، جان کا خطرہ تو پاکستان میں اس وقت ہر ایک کو ہے. راہ چلتے ہوئے ہر آدمی کے لیے بے شمار مسائل اور مشکلات ہیں، لیکن یہ تو لیڈرشپ کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ آیا اپنے لوگوں کے ساتھ رہنا ہے، اپنے لوگوں کے اندر رہنا ہے. اگر عام آدمی کے لیے مسائل ہیں تو لیڈرشپ کو تو خود ان سارے خطرات کو انگیز کرنا پڑتا ہے اور لوگوں کو لیڈ کرنا پڑتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر کراچی میں اس وقت کی بھی جو صورتحال ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی اور سول اور ملٹری قوتوں کی سرپرستی MQM کو حاصل نہ ہو تو میں خیال ہے یہ الیکشن بھی نہیں لڑیں گے وہاں. جو اس وقت کراچی کی صورتحال ہے، جس طرح 1-2 دن کی بارش ہوئی ہے پورا کراچی ڈوب گیا ہے، اور دعوے یہ کر رہے تھے کہ یہ دنیا میں نمبر 2 میئر ہیں اور بڑے ایوارڈ حاصل کیے ہیں، لیکن ساری صورتحال پوری قوم کے سامنے آ گئی ہے. جہاں لوگ ان سیف ہیں، ٹارگٹ کلنگ ہے، جس میں لوگوں کو جینے کا حق نہیں دیا جا رہا. کراچی باشعور لوگوں کا شہر ہے اور کراچی کے پورے ملک پر بے پناہ احسانات ہیں. کنت صاحب کی طرف سے آپ نے ان کو براہ راست انہوں نے کیا ہے کہ کرنل صاحب نے ایسی باتیں کی ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس موضوع سے ذرا ہٹ کرتی، اسی لیے اس کا جواب بھی دینا پڑا ہے. اگر آپ واپس اسی موضوع پر آ جائیں گے کہ بھی پارلیمنٹ کیوں ربر سٹیمپ ہے تو پھر ہم اسی موضوع پر رہیں گے.